साल बाद बानी को रिलीफ, अडयाला से इस्लामाबाद तक खलबली मच गई। बाजुबान पीटीआई, मेरिट पर फैसला, जबकि बकौल नून लीग एनआरओ की ख्वाहिश। -1 का दावा करने वाले खुद माइनस होने लगे, या महज कुदरत का इंतकाम। फैसले की घड़ी आ चुकी है। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त तूफान बरपा हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला, जिसने बानी पीटीआई के लिए अस्पताल के दरवाजे तो खोल दिए, लेकिन साथ ही हुकूमत के माथे पर पसीना भी आ गया। हुकूमत की जानिब से आला अदलिया में नजरसानी की अपील और पीटीआई पर तुंदो तेज वार। मौजूदा हालात ने सियासी तपिश को हिमालय से भी ज्यादा बुलंद कर दिया है, लेकिन इस फैसले ने तहरीके इंसाफ के नीम मुर्दा खैमे में एक बार फिर जान फूंक दी है। बैरिस्टर गौहर से लेकर सुहेल आफरीदी तक सब एक ही नारा बुलंद कर रहे हैं, कानून जीत गया, फस्तायत हार गई। लेकिन क्या ये जीत बरकरार रहेगी, या ये खुशी सिर्फ चंद लम्हों के लिए है? नाज़रीन, सियासी मौसम तो काफी गर्म है, लेकिन मुल्क में दूसरी तरफ बिखरा हुआ नालालई तबाही की दास्तान सुना रहा है। ये कुदरत का कहर है या हुकूमत की नाअहली? इस पर बात करेंगे और आपको बताएंगे आगे चल के कि आज आलमी यौम इंसानी हमदर्दी के दिन जहां इंसानियत की बात होनी थी, वहां मशरक़ वुस्ता में एक बार फिर बैलिस्टिक मिसाइल्स की गूंज सुनाई दे रही है। ईरान और यूएई एक बार फिर आमने सामने हैं। आज के प्रोग्राम में हम उठाएंगे वो पर्दे जिनके पीछे छुपे हैं असल हकाइक। रन डाउन विद शुमाइला न्याज में आपको खुशामदीद कहते हैं और सबसे पहले बात करते हैं आज के एक अहम मुद्दे के बारे में। तो नाजरीन, पार्टी तो अभी शुरू हुई है, लेकिन रिलीफ से पहले नया महाज खुल गया है। पीटीआई की खुशियां अभी चल ही रही थी कि हुकूमत ने बड़ा वार कर दिया है। मर्द आहन का बयानिया कहा गया है। अडयाला से अस्पताल तक का रास्ता अब भी काफी दुश्वार है, जबकि फिजाओं में एनआरओ की गूंज एक बार फिर सुनाई दे रही है। पाकिस्तान की सियासत में जब भी कोई बड़ी लहर उठती है तो अपने साथ कई नए तूफान लेकर आती है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बानी पीटीआई को अडयाला जेल से अस्पताल मुंतकिल करने का तहरीरी हुक्मनामा तो जारी हो गया, लेकिन मुल्क के सियासी ऐवानों में 9.9 का जलजला आ गया है। वो फैसला जिस पर तहरीके इंसाफ के कारकुन अभी जश्न मना रहे थे, इसी फैसले पर इब्हाम के गहरे बादल मंडलाने लगे। हुकूमत ने इस अदालती हुक्म को तस्लीम करने की बजाय इसे एक ऐसी कानूनी और सियासी जंग छेड़ दी है कि जिसने पूरे मामले को एक नया रुख दे दिया है। जैसे ही अदालत का तहरीरी हुक्मनामा सामने आया, हुकूमत की जानिब से पहला रद्द-ए-अमल एक संगीन इल्ज़ाम की सूरत में सामने आया। विफाकी वज़रा और हुकूमती तर्जुमानों ने इसे तिब्बी रिलीफ की बजाय एक सियासी डील या एनआरओ लेने की तड़प करार देना शुरू कर दिया है। हुकूमत का यह कहना है कि तहरीके इंसाफ कानूनी जंग हारने के बाद अब बीमारी का सहारा लेकर अपने कायद के लिए वो रायतें हासिल करना चाहती हैं जो माजी में उनके बकौल किसी और को मुयस्सर नहीं थी। लेकिन माजी अभी इतना भी धुंधला नहीं हुआ। माजी करीब की ही बात है, नवाज शरीफ साहब को भी इन्हीं बुनियादों पर रिलीफ मिला था। लेकिन नून लीग बिजिद है कि जो हो रहा है वो होना नहीं चाहिए। हुकूमत ने सिर्फ बयानात पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि इसने कानूनी तौर पर इस फैसले को रोकने की भरपूर तैयारी कर ली है। वफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी की दरख्वास्त दायर कर दी है। ये दरख्वास्त चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से एडवोकेट जनरल के तवस्सुत से जमा कराई गई है, जिसमें एक बड़ा कानूनी नुक्ता उठाया गया है। अब हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है? बड़ा साफ और वाज़े कि जनाब जेल रूल्स के जो 1978 के रूल्स हैं, उसके मुताबिक किसी कैदी को जो है वो अस्पताल मुंतकिल करने का एक वाज़े तरीक़ाकार मौजूद है। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में इन कवानीन को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया। और सिर्फ इतना ही नहीं, वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और तलाल चौधरी ने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर डाली कि आप जो ताने देते थे और जो सियासत करते थे सेहत के ऊपर,
آج جب ایک کورٹ کا آرڈر آیا ہے تو ہماری جماعت کے مختلف لوگوں نے کل اس پر بات کی کہ بالکل پرائیویٹ ہاسپٹل کے حوالے سے ایک نظر ثانی کی درخواست دائر ہوگی، مگر علاج کے حوالے سے بالکل کوئی ابہام نہیں ہے. صحت کا معاملہ سیاست سے الگ رہنا چاہیے. کسی دھمکی سے، ڈکٹیٹ کرنے سے، سڑک بلاک کرنے سے، جلسہ رکھنے سے، حملہ کرنے سے نہ ملاقات ہوگی نہ کچھ اور ہوگا. اور آخر کار وہی ہوا. ہم نے بالکل، حکومت کا موقف بڑا کلیئر تھا کہ جیل حکام جیل مینول کے تحت یا پھر عدالت اس بات کا تعین کر سکتی ہے کہ ملاقات کب اور ہونی چاہیے اور کب نہیں ہونی چاہیے. اب اس پوری صورتحال میں سب سے کڑی تنقید وزیر دفاع خواجہ آصف کی جانب سے سامنے آئی ہے. اگرچہ ان کے بیانات ویسے بھی سیاسی بحث کو ایک نئی سمت دے دیتے ہیں اور خواجہ آصف جو ہیں وہ اپنے سخت سیاسی بیانات کے کر کے کافی مشہور بھی ہیں اور ہمیشہ سرخیوں میں رہتے ہیں. انہوں نے اس صورتحال کو قدرت کا انتقام قرار دیا ہے اور اپنی ایکس ٹویٹ میں خواجہ صاحب نے لکھا ہے کہ جو شخص کبھی خود کو ناقابل شکست سمجھتا تھا اور دوسروں کی بیماریوں کا مذاق اڑاتا تھا، آج اس کی اپنی جماعت اسے جیل سے نکالنے کے لیے فریادیں کر رہی ہے. وزیر دفاع نے اپنے بیان میں جہاں بانی پی ٹی آئی کے لیے دعا کی ہے، وہیں ان کے سیاسی تضادات کو بھی بے نقاب کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ وہی شخص ہے جو کنٹینر پر کھڑے ہو کر کہتا تھا کہ میں ان کو جیل میں اے سی نہیں دوں گا، میں ان کی زندگی کو مشکل بنا دوں گا. آج جب اسی شخص کو عدالت سے ہسپتال منتقلی کا ریلیف ملتا ہے تو خواجہ آصف کے مطابق یہ تاریخ کا سب سے بڑا یو ٹرن ہے. انہوں نے سوال اٹھایا ہے کہ اگر واقعی اتنے ہی بہادر اور انقلابی ہیں تو پھر ہسپتال جانے کے لیے اتنی بے قراری، بے چینی کیوں؟ کیا یہ وہی شخص نہیں ہے جو کہتا تھا کہ موت قبول ہے لیکن سمجھوتا نہیں قبول؟ آج اسی سمجھوتے کی بو حکومت کو ان طبی ریلیف کی درخواستوں سے آ رہی ہے. بہرحال لگ یہی رہا ہے کہ اب گیند جو ہے وہ ایک بار پھر عدالت عظمیٰ کے کورٹ میں ہے. کیا یہ واقعی قدرت کا انتقام ہے یا پھر سیاست کا ایک اور رخ ہے؟ فیصلے کی بہت قریب ہے اور آنے والے چند دن پاکستان کی سیاسی تاریخ کا ایک رخ متعین کریں گے. یہ رخ بتائے گا کہ ابھی جو حالات و واقعات ہیں وہ کس طرف جاتے ہیں. بہرحال اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں معاون خصوصی حذیفہ رحمان صاحب. حذیفہ رحمان صاحب، آپ کو اپنے پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں اور سب سے پہلے تو میں پوچھنا چاہوں گی کہ ابھی بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ کافی اپوزیشن رہنماؤں سے ملاقات بھی کر رہے ہیں اور پارلیمنٹ کو فعال کرنے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آزاد کشمیر کے جو الیکشنز تھے اس کے دوران بلاول بھٹو زرداری نے یہ کہا تھا کہ حکومت کی الٹی گنتی جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. تو کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے، کوئی ڈینجر زون آنے والا ہے یا جو چل رہا ہے وہ بہتر چل رہا ہے؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں جی، بلاول صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں. ایک بڑی پارٹی کے جو ہے وہ سربراہ ہیں، بڑی ایک مضبوط لیگیسی وہ کیری کرتے ہیں. ان سے اس طرح کی بات کی میں توقع نہیں کر سکتا، لیکن اگر ان کی بات کو ہی میں درست مان لوں تو پھر پوری بات ایسے بنے گی کہ الٹی گنتی جو ہے وہ شہباز شریف صاحب، حذیفہ رحمان اور کابینہ کے ممبران کے ساتھ بلاول کے پاپا کی بھی شروع ہو جائے گی نا. تو زیر صدر پاکستان کا عہدہ، چیئرمین سینٹ کا عہدہ، اسپیکر نیشنل اسمبلی. تو ہم سب سیاستدانوں کو کسی کے بارے میں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ الٹی گنتی کسی کی شروع ہو گئی ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر ہمارے پاس نمبر پورا نہیں ہوتا تو بلاول صاحب وہ نمبر اچیو کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جو میجک نمبر پہلے 172 تھا، اس وقت 169 ہے. تو لامحالہ تبدیلی آ سکتی ہے. لیکن صرف باتوں سے یا یہ کہیں کہ آپ کسی بات سے اختلاف کے بعد کہیں کہ حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو گئی، آئی ڈونٹ تھنک سو. اور میرے خیال سے حکومت قائم و دائم ہے، بالکل مینٹین ہے. اور اس حکومت کی جو ہے وہ مینٹین ہونے میں سب سے بڑا کلیدی کردار بلاول صاحب کے پاپا آصف علی زرداری صاحب کا ہے، ان کے انکل یوسف گیلانی صاحب کا ہے، اور باقی ان کے انکل مراد علی شاہ اور ان کے بھائیوں جیسے دوست جو ہے وہ سرفراز بگٹی صاحب کا. یہ سارے لوگ سسٹم کا حصہ ہیں. تو میرے خیال سے الٹی گنتی کسی ایک فرد یا کسی ایک جماعت کی نہیں ہوگی. اگر ہوگی تو پھر سب کی ہوگی. اچھا، اگر الٹی گنتی سٹارٹ ہوگی تو پھر سبھی کی ہوگی، صرف ایک کی نہیں ہوگی. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو پارٹی وہ یہ بھی کہتی ہے کہ جناب ہمارے پاس ایک ایسا کندھا ہے جو کہ ہم نے حکومت کو سہارا دینے کے لیے دیا ہوا ہے اور ہم جب چاہے یہ کندھا واپس بھی لے سکتے ہیں. اس بات سے اتفاق کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک جماعت جو ہے وہ ایک سیٹ والی جماعت ہو وہ بھی بڑی اہمیت کی حامل ہوتی ہے. ہم نے تو 5 5 8 8 جن کی سیٹیں ہیں یا ایون کہ 2 MNAs ہیں
ऐसी जमातों को भी अहमियत दी हुई है। फिर पार्टी की तो फिर 70-75 या 78 सीट्स है एमएनए की। तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि पीपल्स पार्टी के कंधा खींचने से हमें बहुत बड़ा कोई नुकसान होगा, लेकिन मैं ये भी नहीं कहूँगा कि पीपल्स पार्टी अगर कंधा खींच ले तो हम बिल्कुल चल ही नहीं सकेंगे। और तो मैं मकसद कहने का ये कि हम दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम और मलज़ूम हैं। पीपल्स पार्टी अगर सिस्टम से अलहदा होती है तो लामहला अनसर्टेनिटी पैदा होगी, सिस्टम में अदम इस्तेहकाम आएगा या आपकी सियासत में अदम इस्तेहकाम आएगा। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें कि क्या पीपल्स पार्टी के नंबर्स के बगैर हुकूमत कायम रह सकती है, तो मेरा जवाब होगा जी बिल्कुल कायम रह सकती है। और इस वक्त 169 का नंबर जो है वो पीपल्स पार्टी के एमएनएस के अलावा है। लेकिन हमारी हर मुमकिन कोशिश और ख्वाहिश है वज़ीर आज़म साहब की भी कि पीपल्स पार्टी को एंगेज रखा जाए और पीपल्स पार्टी के साथ बातचीत जो है वो जारी रहे, और जिन नुकात पे इख्तलाफ है उन नुकात पर बातचीत करके उन नुकात को सेटल किया जाए। अच्छा, वैसे हुज़ैफा साहब, आपका कहने का मतलब यह है कि हुकूमत जो है वो अपने पैरों पर खड़ी है, कायम और दायम है, और हमारा कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता। लेकिन जो रिलीफ का कंधा इमरान खान साहब को मिला है, उनको जो रिलीफ मिला है और इसको जो है वो हुकूमत की जानिब से चैलेंज कर दिया गया है, इस पर क्या मौक़िफ़ है आपका? वैसे क्या चैलेंज करना चाहिए? क्या आप समझते हैं कि बानी पीटीआई को ये जो रिलीफ मिल रहा है ये नहीं मिलना चाहिए? देखिए, एक तो मैं आपकी बात के जवाब में एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन गुजारिश करूंगा। मैंने ये नहीं कहा कि पीपल्स पार्टी हमारा बाल भी भीगा नहीं कर सकती। मैं तो वाज़ेह कहा कि पीपल्स पार्टी अगर सिस्टम से अलहदा होगी तो अदम इस्तेहकाम बढ़ेगा, सियासी अदम इस्तेहकाम में इजाफा होगा। लेकिन अगर आप फैक्चुअली पूछेंगी तो हुकूमत के पास 169 का नंबर मौजूद है। अब क्या 169 का नंबर से हुकूमत तो कायम रह सकती है, लेकिन सियासी अदम इस्तेहकाम बढ़ जाएगा अगर पीपल्स पार्टी बाहर होगी। तो इसका मतलब है कि जहाँ तक अगर आपकी आप बात है- समझते हैं कि अभी इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम भी है और मुआशी इस्तेहकाम भी है और अवाम भी खुशहाल है? देखिए, अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मुकम्मल सियासी इस्तेहकाम है तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। ज़ाहिर है अगर तहरीक इंसाफ से हमारी कन्फ्रंटेशन है या उन्होंने कन्फ्रंटेशन बनाई हुई है या बाकी जमातें फजल रहमान साहब नाराज हैं तो लामहला अनसर्टेनिटी मौजूद होती है। लेकिन पीपल्स पार्टी अगर उसी अनसर्टेनिटी का हिस्सा बन जाएगी तो लामहला वो बढ़ जाएगी। तो इसलिए हम उस अनसर्टेनिटी को बढ़ाना नहीं चाहते, और वो बढ़ाना किसी भी हुकूमत के फायदे में नहीं होता। इसलिए मैं तो आपसे एग्री करता हूँ कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल विद इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी रहेगी। तो मैं तो आपकी राय के साथ हूँ। और जहां तक आपने बात की बानी तहरीक इंसाफ वाले मामले की, देखिए हुकूमत को कोई एतराज नहीं है। बानी तहरीक इंसाफ अपना इलाज जो है वो हार्लेस स्ट्रीट में जाकर कराएं, शिफा में कराएं। नहीं, आप कह रहे हैं कि हुकूमत को कोई एतराज नहीं है, लेकिन हुकूमत ने तो इसको चैलेंज कर दिया है। और ख्वाजा आसिफ ने जो है ना वो ट्वीट भी किया है कि जी ये तो गुरूर और तकब्बुर जो है वो खाक में मिल गया है। ये रिलीफ जो है ना ये माजी में दूसरों की बीमारियों पर हंसते थे, अब इनको क्यों रिलीफ मिल रहा है? तो इस तरह की बातें भी तो हो रही हैं ना, यानी हुकूमत खुश नजर आ नहीं रही। दुनिया में जिसने भी तरक्की की है, मैं आपको बता रहा हूँ, सुकरात का कहना था उसने कानों से की है, ज़बान से किसी ने तरक्की नहीं की। मेरी बात जहां आपने रोकी है अगर पूरा हो जाता तो सवाल की आपको जरूरत पेश ना आती। मैं यही गुजारिश कर रहा था कि बानी तहरीक इंसाफ इलाज अपना हार्लेस स्ट्रीट में कराएं, वो शिफा में कराएं या पॉली क्लिनिक में कराएं, हुकूमत को कोई एतराज नहीं है। लेकिन हुकूमत नजरसानी में इसलिए कही है कि अगर हुकूमत इस फैसले के खिलाफ अपने जो कानूनी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो पाकिस्तान में कैद 70,000 कैदियों पर यह फैसला लागू हो जाएगा, हर कैदी कहेगा मैंने प्राइवेट अस्पताल जाना है, तो हुकूमत अपने तहफ़्फ़ुज़ात सुप्रीम कोर्ट में लेकर गई है। अगर सुप्रीम कोर्ट तहफ़्फ़ुज़ात सुन लेती है और सिर्फ इस केस को एज अ स्पेशल केस लेकर एग्जेम्पशन सीक कर देती है तो हमें कोई एतराज नहीं होगा, हमें मुंतकिल कर देंगे। लेकिन सिर्फ इसलिए गए हैं कि कल कला कोई कैदी ये ना कहे कि अगर आप उस फैसले से डिसएग्री कर रहे थे और किसी भी कैदी को प्राइवेट अस्पताल में इलाज का जो कानून में गुंजाइश मौजूद नहीं है तो आपने फैसला चैलेंज क्यों नहीं किया? हुकूमत इस फैसले को एक प्रेसिडेंट ना बनाने की वजह से कि ये फैसला जो है एक बेंचमार्क ना बन जाए और ये एक सुप्रीम कोर्ट की अगर फैसला कानून बन जाता है तो हुकूमत इसमें सुप्रीम कोर्ट से क्लैरिटी ले ले कि ये फैसला जो है सिर्फ बानी तहरीक इंसाफ की हद तक है, ये तमाम कैदियों पे लागू हो जाएगा। क्योंकि कल इस फैसले की हस्बे ज़ाब्ता नकल निकलवाकर पाकिस्तान में 70-80 हजार जो कैदी कैद हैं उनमें से कोई भी जा सकता है कि जी मैंने टीचिंग अस्पताल या रूरल हेल्थ सेंटर या बेसिक हेल्थ यूनिट या टीएचपी हॉस्पिटल के अंदर अपना इलाज नहीं कराना बल्कि मैंने फलां प्राइवेट अस्पताल में कराना है, तो सुप्रीम कोर्ट की इस पे क्लैरिटी आ जाएगी। ये हरगिज़ नहीं। अच्छा, यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो बानी पीटीआई को इलाज मुआवजे की जो सहूलियत दी जा रही हैं वो हर कैदी को मिलनी चाहिए,
So this is the point. नहीं, मैं ये कहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से ये प्रेसिडेंट सेट हो जाएगा कि तमाम कैदियों का इलाज अगर वो चाहें तो प्राइवेट अस्पताल में हो, जो कि कानून के खिलाफ है। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम दिया। नाज़रीन, इसी के साथ ये देते हैं, ब्रेक के बाद प्रोग्राम जारी है। वेलकम बैक नाज़रीन, और ब्रेक के बाद उसी मुद्दे को आगे बढ़ाते हैं। और सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी मैं कि इस दुनिया के गम जाने कब होंगे कम, और ये बात जो है वो पीटीआई पर बिल्कुल ऐन जाके साबित होती है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एक तरफ हुकूमत ने इसे चैलेंज कर दिया है, तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के कैंप्स में इस वक्त जश्न और उम्मीद की नई लहर दौड़ गई है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि वक्त ने साबित कर दिया है कि कैदोबंद की सोबतें बानी के अज़्म को तोड़ नहीं सकती। हाई कोर्ट का भी पहले से आर्डर था और अभी मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि ये फैसला इम्प्लीमेंट होगा। मैं खान साहब के सारे वर्कर, सपोर्टर और पार्टी के लीडर और अहदेदारान को कहता हूँ कि अल्लाह का शुक्र अदा करें कि फाइनली हमारे हक में एक ऐसा फैसला आया जो हमारा मुतालबा था, जो मुसलसल हम कर रहे थे कि खान साहब को हॉस्पिटल में शिफ्ट करें, उसके कंप्लीट मेडिकल टेस्ट हो, उनका इलाज हो, उनके मुआलिजीन या उनके फैमिली मेम्बरान उसमें शामिल हो, और उनके फैमिली को और पार्टी को और पूरे पाकिस्तान पे यकीन हो कि प्रॉपर ट्रीटमेंट हो रही है। ये हमारा एक राइट है और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। लेकिन साथ ही खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब के तेवर, वो तो पहले भी काफ़ी सख्त थे, अब और सख्त हो गए हैं क्योंकि हवाओं का रुख वैसे ही बदल रहा है। तो लिहाजा उन्होंने इस खदशे का इजहार भी किया है कि कुछ अनासर अस्पताल के बाहर माहौल खराब कर सकते हैं। अस्पताल के इर्द गिर्द हाँ कुछ इंतशारी चाहेंगे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से नहीं होगा, जिनका ताल्लुक हम में से किसी से नहीं होगा। वो चाहेंगे कि इसको सबोताज करें, वो चाहेंगे कि इंतशार फैलाएं, वो चाहेंगे कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को बदनाम करें, वो चाहेंगे कि इस अमल को जो उम्मीद की एक किरण हमें नजर आई है इसको भी खत्म करें। हमने उनकी निशानदेही करनी है। उनका ताल्लुक ना पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से होगा, ना इमरान खान साहब का वो वर्कर होगा, ना हम उसको ऑन करेंगे। उधर दूसरी जानिब अडयाला जेल के अंदर की फिजा भी बदलती हुई दिखाई दे रही है। बानी पीटीआई की हमशीरा नौरीन न्याजी ने कई महीनों के इंतजार के बाद आखिरकार जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में अपने भाई से मुलाकात की है, उन्हें अदालती फैसले से आगाह किया है और उनकी सेहत भी दरियाफ्त की है कि भाई आप ठीक है ना। इसी दौरान बानी की मुलाकात बुशरा बीबी से भी करवाई गई है, जबकि दूसरी जानिब अलीमा खान ने अब एक नया मुतालबा कर दिया है कि देखें सिर्फ अस्पताल मुंतकली ये मंजूर नहीं है, ये काफ़ी नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट अब बानी और बुशरा बीबी की जमानतों का फैसला भी फौरी तौर पर करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, उनको इमरान खान को और बुशरा बीबी को बेल भी दे देनी चाहिए। लेकिन यहाँ याद रहे कि अदालत ने बानी की फैमिली को बाहर आकर ये बयानबाजी से रोका है और यही वजह है कि नौरीन न्याजी मीडिया से गुफ्तगू किए बगैर खामोशी से रवाना हो गई, जो इस बात का सबूत है कि पीटीआई अब कानूनी ज़ाब्तों का मुकम्मल तौर पर एहतराम करते हुए हुकूमत को कोई मौका नहीं देना चाहती। लेकिन असल सवाल ये है कि आगे क्या होगा। इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पीटीआई के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब। अली मोहम्मद खान साहब, वेलकम करते हैं आपको अपने प्रोग्राम में। और सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि बलाखिर जो है ना वो सुख का सांस जिसे कहते हैं वो आना शुरू हुआ है। इतनी शदीद गर्मी में भी जो है ना वो ठंडी हवा का एक झोंका महसूस हुआ है और इसी के साथ ही जो है वो रिलीफ जो एक मिल रहा है बानी पीटीआई को। मैं सबसे पहले तो इसके बारे में जानना चाहूँगी कि आपके जज्बात क्या हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। मेरे जज्बात वही हैं जो किसी भी एक शागिर्द के हो सकते हैं कि उसका उस्ताद बड़े इम्तिहान में हो, या एक बेटा जिसके जज्बात अपने वालिद के लिए हों, या एक वर्कर के अपने लीडर के लिए। क्योंकि मैं ख़ुद अडयाला जेल की डेथ सेल्स में मैं भी वक्त मैंने गुजारा है और मुझे अंदाज़ा है कि इमरान खान साहब पे क्या गुजरी होगी। हालांकि वो मेरे से उम्र में काफ़ी ज़्यादा हैं, तो उस उम्र में उन्होंने 3 साल वहाँ गुजारे हैं और तारीख़ में कोई पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ऐसा नहीं गुज़रा जिसने इतनी तवील और सख्त जेल काटी हो। तो कुदरती तौर पे मैं अल्लाह के सामने, मैं और मेरे जैसे बहुत से कारकुन इमरान खान साहब के अल्लाह के सामने सरबसुजूद हैं, शुक्रगुजार हैं।
اور کل میں نے سجدہ شکر ادا کیا، اللہ کا شکر ادا کیا کہ عمران خان صاحب کو ہسپتال شفٹ کیا جا رہا ہے. امید ہے آج رات 2 گھنٹے کا جو 2 دن کا جو وقفہ ہے، جو ٹائم ہے سپریم کورٹ نے جو دیا ہے، اس میں حکومت اس کو امپلیمنٹ کر دے گی. اور میں پر امید ہوں کہ اس سے آگے اب اللہ کرے گا اگر سیاسی قیادت، اپوزیشن اور حکومت ذرا بالغ نظری اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے آگے اب کام سیاستدانوں کا ہے. عدالت سے ایک نیسیسری ریلیف مل گئی ہے، اس کو ریلیف بھی کہنا مناسب نہیں ہے، ان کا ایک حق ہے جو ان کو بہت پہلے مل جانا چاہیے تھا. کوئی احسان تو نہیں ہے نا، عمران خان صاحب کا حق ہے. کسی بھی سابق وزیر اعظم کے ساتھ یہ تو نہیں ہونا چاہیے جو ہوا، ان کے ہیلتھ کو اتنے رسک میں ڈال دیا گیا. لیکن ساتھ ہی علی محمد خان صاحب، بان پی ٹی آئی کو شفا ہسپتال منتقل کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ بھی چیلنج کر دیا گیا ہے، تو اب اس پر کیا حکمت عملی ہے آپ کی جماعت کی؟ اخلاقی طور پہ تو حکومت کو چاہیے تھا کہ جیسے ہی میڈیا میں رپورٹس آنی شروع ہوئیں تو فوری طور پہ ان کو خان صاحب کے ساتھ ان کے فیملی ممبرز کو اور ان کے پرسنل ڈاکٹرز کو ملانا چاہیے تھا. سیاسی قیادت کو بھی اعتماد میں لیتے. ہم جیسے لوگ جنہوں نے خان صاحب کے ساتھ ایک وقت گزارا ہے، آپ نے کبھی سنا ہے کہ اڈیالہ جیل کے بعد میں نے یا ہمارے کسی اور ساتھی نے کوئی ایسی بات کی ہو جو کوئی پولیٹیکل شخص اور اس نے کوئی ایسی بات کی ہو جس سے عمران خان صاحب کے لیے ہم نے کوئی مشکلات کھڑی کی ہوں؟ تو کیا مذائقہ تھا ہم جیسے لوگوں کو خان صاحب سے ملانے کا؟ ہم تو معاملے کو سلجھانے میں مدد دیتے. ہم تو بگاڑنے والے نہیں ہیں، ہم تو بنانے والے لوگوں میں سے ہیں. چیز ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، خان صاحب کی بھی رہائی ہو اور یہ نظام میں بھی بہتری آئے اور جو اتنے فاصلے پیدا ہوئے ہیں، قدورتیں پیدا ہوئی ہیں، وہ دور ہوں. تو حکومت کو تو چاہیے تھا کہ ہمیں لے جاتے نمبر 1. لیکن چلیں وہ آپ نے اپنا جو ایک ہٹ درمی تھی دکھائی. لیکن جب آپ کے اپنے سپرڈنٹ جیل صاحب نے جب یہ رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کی، میں سمجھتا ہوں فوری طور پہ حکومت کو کہنا چاہیے تھا کہ ہم جب آپ کا اپنا سپرڈنٹ جیل کہہ رہا ہے کہ خان صاحب کو اس وقت ایک ہیلتھ میں سپورٹ کی ضرورت ہے، ان کو چیک اپ کی ضرورت ہے، وہ ساری ڈیٹیل آپ کو پتہ ہے عدالت میں پیش ہوئی ہے، تو اس کے بعد تو اس کی مخالفت کے کوئی جواز ہی نہیں تھا. میں اخلاق کی بات کر رہا ہوں، انسانیت کی بات کر رہا ہوں. باقی قانونی طور پہ ان کے پاس حق ہے، وہ اپنا حق جو ہے استعمال کریں، لیکن امپلیمنٹ ان کو اس لیے کرنا پڑے گا کہ اگر وہ اس فیصلے کے خلاف جا رہے ہیں تو سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو ریورس کرنے کا اختیار بھی اسی سپریم کورٹ کے اس بینچ کے پاس ہے. کیونکہ کیس ابھی چل رہا ہے، آپ کو اس کا پتہ ہوگا اگر آپ نے اس کو پرسنلی کور کیا ہو، کیونکہ اس میں ابھی سپٹمبر کی تاریخ پڑی ہے. تو حکومت کو اگر جو بھی ریزرویشنز ہیں وہ اس تاریخ میں اپنی مینٹینیبلٹی پہ بات کر سکتے ہیں، یا اگر انہوں نے کوئی سول مسلینس موو کرنا ہے، کوئی ریویو کے لیے درخواست دینی، اسی عدالت میں ہم موو کریں. لیکن جب تک حکومت کی ریویو کی درخواست منظور نہیں ہوتی سپریم کورٹ کی اسی بینچ سے، تب تک یہ آرڈر ان فیلڈ ہے اور حکومت پابند ہے کہ 48 گھنٹے کے اندر عمران خان صاحب کو ہسپتال شفٹ کیا جائے. اگر اس میں وہ 1 منٹ کی بھی ایکسٹینشن لیں گے، وہ اس میں وہ ضائع کریں گے، 48 گھنٹے میں نہیں کریں گے جب سے یہ فیصلہ آیا ہے، تو اس کے بعد ان پہ ٹیکنیکلی توہین عدالت لگ سکتی ہے. لیکن اگر علی محمد خان صاحب، اگر لیٹ سپوز کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے کہ ان کی ہسپتال منتقلی رک جاتی ہے، تو ویسے تو آلریڈی کال دی گئی ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ 27 ستمبر کو سڑکوں پر آئیں گے، تو کیا کچھ نیا کریں گے؟ کچھ بڑا احتجاج ہوگا یا قانونی راستہ ہی اختیار کیا جائے گا؟ میرے خیال میں اس وقت سیاسی بالغ نظری کا تقاضا یہ ہے کہ اپوزیشن، ہم لوگ اور حکومت دونوں اس معاملے پہ سیاسی بیان بازی سے فی الحال گریز کریں اور ابھی حکومت کو ہم وقت دیں، اور اس امید پہ کہ حکومت ہوش کے ناخن لے گی. ان کے پاس ایک قانونی اختیار ہے کہ وہ اس کے خلاف درخواست دینا چاہتے ہیں، بے شک وہ درخواست دیں، لیکن ہم توقع رکھیں کہ وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو امپلیمنٹ کریں گے. باقی پھر جب عدالت میں کیس چلے گا تو ہم اپنا پھر جواب جمع کر دیں گے. لیکن فی الحال عمران خان صاحب کی شفٹنگ ہونی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی امر مانے نہیں ہے، کہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان کو جو ہے وہ شفٹ نہ کیا جائے. اگر ایسا نہیں ہوتا اس کے بعد پھر پارٹی بیٹھے گی، اس پہ بات کرے گی. لیکن فی الحال میں سمجھتا ہوں کہ اندھیرے کی طرف نہ دیکھیں، روشنی کی طرف دیکھیں، اور امید رکھیں کہ خان صاحب 3 سال بعد واپس کھلی فضا میں سانس لیں، ہسپتال آئیں. اور میری دعا ہے کہ ہسپتال سے واپس اڈیالہ جیل پر کبھی نہ جائیں. اور میں نے ایک بات کل قومی اسمبلی کے فلور پہ کی، عدالت نے اپنا کام کر دیا، عمران خان صاحب کی شفٹنگ کے آرڈر دے دیے ہیلتھ کے. اب سیاستدانوں کا کام ہے، حکومت اور اپوزیشن کا، جو پارلیمنٹ میں بیٹھیں،
میاں صاحب اپوزیشن لیڈر اور ہم سب لوگ جو بھی خان صاحب کے پرانے ساتھی وہاں موجود ہیں، جس کو بھی پھر پارٹی آگے کرتی ہے کہ بیٹھیں اور مذاکرات کی طرف اور پولیٹیکل ڈائلاگ کی طرف جائیں. پولیٹیکل ڈائلاگ جو ہے وہ تو تبھی ہوگا نا جب ایک ٹیبل پر آ کر بیٹھیں گے. وہ تو نون لیگ کہہ رہی ہے کہ دیکھیں جو یہ ریلیف مل رہا نا یہ ملنا نہیں چاہیے، اور وزیر دفاع خواجہ آصف نے جو ٹویٹ کیا ہے کہ یہ جو تکبر کا پہاڑ ہے یہ ٹوٹ گیا ہے، یہ مارگلا کی پہاڑیوں سے بھی چھوٹا ہو گیا ہے، یہ ریلیف ملنا نہیں چاہیے تھا، اور یہ تو کہتے تھے کہ ہمیں جو ہے نا وہ ریلیف نہیں چاہیے، لوگوں کی بیماریوں کا مذاق اڑاتے تھے. تو حکومت تو اس ریلیف کو اپنے خلاف سازش قرار دے رہی ہے. اور دوسرا میں کیونکہ آخری سوال ہے میں اسی کے ساتھ ایڈ کرنا چاہوں گی، کیا واقعی یہ معاملہ صرف ریلیف کی حد تک ہے یا اندر کچھ اور بھی چل رہا ہے؟ کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے ماضی میں بھی سیاستدانوں کو پہلے ہسپتال منتقل کیا جاتا ہے اور پھر بعد میں جو ہے نا وہ ان کو ریلیف مل جاتا ہے. تو کیا بانی پی ٹی آئی واپس ہسپتال سے اڈیالہ جائیں گے یا بنی گالہ جائیں گے؟ میری توقع ہے، میری دعا ہے، معلومات نہیں، میری توقع ہے، میری دعا ہے، میری امید ہے کہ عمران خان صاحب پہ جو 2 نمبر جیلی فضول قسم کے غیر اخلاقی، غیر انسانی، غیر قانونی کیسز بنائے گئے ہیں ان کو واپس کیا جائے. اس لیے میں پولیٹیکل ڈائلاگ کی بات کر رہا ہوں، اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ بھائی آپ اس مسئلے کو حل کریں. اور یہ ساری چیزیں ہم سب فیس کرتے ہیں، خواجہ صاحب خود فیس کرتے ہیں. میرا تو خواجہ صاحب جتنا تجربہ نہیں ہے، اگر میں ان سے اتنی کم عمر میں یہ بات پولیٹیکل میچورٹی کی طرف کر رہا ہوں تو ان کو تو زیادہ کرنی چاہیے کہ بھائی ہم سب ریسیونگ اینڈ پہ رہے ہیں. سیاستدان نے کیا گناہ کیا ہے؟ سیاستدان ہی کیوں اس ملک میں پھانسی چڑھتا ہے؟ وہی کیوں ملک بدر ہوتا ہے؟ وہی کیوں جو ہے 3 سال جیل کاٹتا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ ہم تو عوام کی خدمت کرتے ہیں. جو کرپٹ ہے اس کو پکڑیں آپ، لیکن جو سیاستدان ہے اس کو کیوں بدنام کریں؟ دیکھیں یہ ایک سازش ہے. جس نے پاکستان بنایا وہ کیا تھا؟ وہ ایک سیاستدان نہیں تھا، قائد اعظم محمد علی جناح. اس لیے میں یہ کہتا ہوں علی محمد خان صاحب دیکھیں آپ کا کیونکہ ٹائم سے بصد احترام عرض ہے یہ نہ کہیں کہ مارگلا کی پہاڑی فلانی پہاڑی، اگر یہ مارگلا کی پہاڑی کی مثال دیں گے پھر ہم آپ کو کوئی ہمالیہ کی مثال دیں گے کہ میاں صاحب جو ادھر نہیں 7 سمندر پار نکل گئے تھے، اس بارے میں آپ کا اخلاق پھر کیا کہتا ہے؟ تو چھوڑیں، اس بحث میں نہ جائیں. بات نکلے گی تو دور تلک جائے گی. ایشو پہ رہیں، بیٹھیں، میچورٹی دکھائیں اور عوام کا پارلیمان پہ اور سیاست اور سیاستدان پہ اعتماد بحال کریں. یہی تو مسئلہ علی محمد خان صاحب. اگر بات کرتے ہیں تو پھر بات بہت دور تک چلی جاتی ہے. آپ نے عوام کی خدمت کی بات کی ہے، میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ عوام کے بارے میں کون سی سیاسی جماعت ہے وہ سوچ رہی ہے؟ کیونکہ اگلے مہینے سے جو ہے وہ بہت سارے احتجاج جو ہیں وہ آ رہے ہیں. کسان سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہو رہا ہے، پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال دے رکھی ہے، جماعت اسلامی آلریڈی سڑک پہ بیٹھی ہوئی ہے. ایک عام بندے کو، ٹھیک ہے بانی پی ٹی آئی کو ریلیف مل گیا ہے، لیکن عام انسان کو ریلیف، ایک عام آدمی کو، ایک عام پاکستانی کو ریلیف جو ہے وہ کون دے گا؟ اس کی ضمانت کون دیتا ہے؟ میں نے اڈیالہ کے بار بھی کئی مرتبہ یہ بات کی ہے اور آج آپ کے پروگرام میں بھی کہتا ہوں پاکستانیوں سے کہ ایک آدمی جو شہزادی کی زندگی گزار رہا تھا، وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھ کے کوئی اس کو آسانی سے جانے نہیں دیتا، اس آدمی نے جب ایبسلیوٹلی ناٹ کہا ایک بین الاقوامی طاقت کو، تو پاکستانیوں وہ آپ کی عزت اور آپ کے احترام اور آپ کے تقدس کے لیے کہا تھا، پاکستان کی سوورنٹی کی حفاظت کی تھی. تو یہ عمران خان کی کوئی ذاتی بنی گالہ کی زمین کی لڑائی نہیں تھی کسی کے ساتھ. پاکستان کو عالمی استعمار کے سامنے نہ جھکنے کا ایک فیصلہ تھا کہ نہیں، جب تک عمران خان وزیر اعظم ہے پاکستان کا نہ جھنڈا سر نگو ہوگا، نہ پاکستان کا وزیر اعظم سر جھکائے گا. افسوس کی بات ہے اس نے سٹینڈ لے لیا، لیکن جب اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو جن لوگوں کو اس کو تگڑا کرنا تھا وہی ادھر ادھر ہو گئے. بالکل صحیح علی محمد خان صاحب. عمران خان صاحب نے تو سٹینڈ لے لیا، لیکن عوام بیچاری ساری کی ساری جو ہے نا وہ ابھی تک بیٹھی ہوئی ہے، عوام ابھی تک سٹینڈ ہی نہیں لے پائی. بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ نے ٹائم دیا. ناظرین ایک بریک کے بعد پروگرام جاری ہے. ویلکم بیک ناظرین. بپھری ہوئی موجیں، ہر طرف پانی ہی پانی، خطرے کے سائرن بج اٹھے، خوف کے سائے گہرے ہونے لگے. جڑواں شہروں میں زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے، انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئی ہیں اور شہریوں کے لیے انخلاء کا الرٹ جاری. گزشتہ شب سے شروع ہونے والے بارش کے سلسلے نے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور راولپنڈی میں ایسی تباہی مچائی ہے کہ ایک بار پھر نعرہ لئی بپھر گیا ہے اور انتظامیہ کی جانب سے ہنگامی حالات کا اعلان کر دیا گیا ہے اور شہریوں سے کہا گیا ہے کہ فوری طور پر
महफूज मकामात तक मुंतकिल हो जाएं। ऐसी हिदायत जारी कर दी गई हैं और तूफानी बारिश की वजह से नालालई में पानी की सतह खतरनाक हद तक बुलंद होना शुरू हो गई है और रात के अंधेरे में जब सायरन की आवाजें गूंजी तो नशेबी इलाकों के मकीनों में खौफ व हरास फैल गया। फ्लड कंट्रोल रूम की रिपोर्ट के मुताबिक नालालई में पानी की सतह देखते ही देखते 19 फुट से भी तजावुज कर गई है। कटारियां पुल पर जहां पानी 19.5 फुट तक पहुंचा वहीं ग्वालमंडी में 16 फुट की सतह ने खतरे की घंटी बजा दी है और इंतजामिया ने फौरी एक्शन लेते हुए कटारियां के एतराफ और ग्वालमंडी में प्री अलर्ट जारी कर दिया है ताकि किसी भी बड़े जानी नुकसान से बचा जा सके। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हालात मजीद संगीन हो चुके हैं। ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक कटारियां के मुकाम पर पानी की सतह 21.5 फुट तक जा पहुंची है, जबकि ग्वालमंडी में 16 फुट रिकॉर्ड की गई है और पानी की इस मुसलसल बढ़ती हुई सतह ने इमदादी इदारों को हाई अलर्ट कर दिया है। रेस्क्यू टीम्स और जिले इंतजामिया फील्ड में मौजूद है, मगर बिखरी हुई लहरें और मुसलसल बरसती बारिश इनकी कोशिशों में रुकावट बन गई है। रात 11:30 बजे बादलों ने बरसना शुरू किया और फिर रुकने का नाम ही ना लिया। इंतजामिया का कहना है कि तमाम तर वसाइल ब्रुए कार लाए जा रहे हैं, लेकिन कुदरत के इस कहर के सामने हम बेबस हैं। जुड़वा शहरों की इस संगीन सूरत हाल ने कई सवालात खड़े कर दिए हैं। क्या हमारा निकासी आब का निज़ाम इतनी बारिश झेलने की सकत रखता है? और क्या हर साल नालालई की तुगयानी से बचने के लिए किए जाने वाले दावे सिर्फ ये कागजों तक महदूद हैं? फैसले की घड़ी आ चुकी है। अब देखना यह है कि इंतजामिया इनखला के अमल को किस हद तक मौसर बनाती है और इस मसले का आखिर क्या हल निकालती है। बहरहाल एक ब्रेक हैं और ब्रेक के बाद बात करेंगे मशरक़ वुस्ता की बदलती हुई सूरत हाल के हवाले से। रात का पिछला पहर, आसमान से गिरती आग, समंदर की लहरों में छुपा खौफ और खत्ते में जंग के बादल। एक ऐसी खबर जिसने मशरक़ वुस्ता को हिला कर रख दिया है। 2 बैलिस्टिक मिसाइल और एक नई महाजराई का आगाज। क्या ये महज एक हमला है या किसी बड़ी तबाही का पेश खैमा? मशरक़ वुस्ता में पेश आने वाले हालिया वाक़यात ने पुराने ज़ख्मों को एक बार फिर से ताज़ा कर दिया है, हरा कर दिया है। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने आलमी बरादरी को भी चौंका दिया है। अमाराती वज़ारत दिफा के मुताबिक ईरान की जानिब से उनकी सरजमीन को निशाना बनाने के लिए 2 बैलिस्टिक मिसाइल्स दागे गए हैं। ये मिसाइल हमले के एक ऐसे वक्त में हुए हैं जब खित्ता पहले ही बारूद के ढेर पर बैठा है। हुकाम के मुताबिक इनमें से एक मिसाइल समंदर के अंदर जबकि दूसरा साहिल के करीब जमीन से जा टकराया। अगरचे इन हमलों में किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली, लेकिन इनकी गूंज ने पूरे खित्ते के दिफाई निज़ाम को हाई अलर्ट कर दिया है। अमाराती फिजाई दिफाई निज़ाम ने इन मिसाइल का सुराग तो लगा लिया है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये मिसाइल अपने हदफ तक पहुंचने से पहले ही नाकाम हुए या इन्हें फिजा में ही तबाह कर दिया गया। इस हवाले से ताहाल कोई हतमी वजाहत सामने नहीं आई, मगर अमाराती हुकाम ने अपने शहरियों को पहले ही खबरदार कर दिया था। मुल्क भर में सिक्योरिटी अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। दूसरी जानिब तेहरान ने इन इल्जामात को यकसर मुस्तरद करते हुए इसे एक बेबुनियाद प्रोपेगेंडा करार दिया है और ईरान की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात पर यह इल्जाम आयद किया गया है कि इन इल्जामात का मकसद खित्ते में जारी अमन की कोशिशों को सबोताज करना है। और ईरान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि ऐसे बयानात से मुमालिक के दरमियान एतमाद की फ़िज़ा मुतासिर होती है, जिसका नुकसान पूरे खित्ते को उठाना पड़ेगा। ताहम मुत्तहिदा अरब अमारात ने महज बयानात तक महदूद रहने की बजाय ईरान के साथ तमाम तजारती और मालियाती लेन देन मुअत्तल कर दिया है और यह फैसला इस बात की अलामत है कि अब पानी सर से ऊपर गुजर चुका है। माजी में भी मुत्तहिदा अरब अमारात ईरान और इजराइल की कशीदगी का सबसे ज्यादा असर लेने वाला मुल्क रहा है। सिर्फ चंद दिन पहले ही अमारात ने ईरान पर अपने तेल बरादर बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने का इल्ज़ाम आयद किया था, जिससे साफ ये जाहिर होता है कि हालिया जंग शायद अब गर्म महाज में बदलने वाली है। क्या ये मिसाइल हमले किसी बड़े इलाकाई तसादम का नुक्ता आगाज है? क्या तजारती बायकॉट ईरान को अपने रवैये पर नजरसानी करने पर मजबूर कर सकेगा? मशरक़ वुस्ता एक बार फिर तारीख के नाजुक तरीन मोड़ पर खड़ा है, जहां एक छोटी सी चिंगारी भी पूरे खित्ते को आग में झोंक सकती है। अब देखना यह है कि आलमी ताकतें इस भड़कती हुई आग को बुझाने में क्या किरदार अदा करती हैं। लेकिन यह कितनी बड़ी सितम ज़रफ़ी है कि आज पूरी दुनिया
عالمی یوم انسانی ہمدردی منا رہی ہے۔ ایک طرف انسان ہمدردی اور بھائی چارے کا عہد کر رہے ہیں اور دوسری جانب بیلسٹک میزائلز کے ذریعے انسانیت کو خوفزدہ کیا جا رہا ہے۔ جنگ کی ہوس اس دن کی روح کے بالکل منافی ہے، جو ہمیں ایک دوسرے کی زندگیوں کے تحفظ کا سبق دیتی ہے۔ انسانی ہمدردی کے اس عالمی دن پر امن کا جھنڈا بلند کرنے کی بجائے نفرتوں کا بازار گرم کیے جا رہے ہیں، جو خطے کے لیے اور مستقبل کے لیے ایک نیک شگون نہیں ہے۔ کیا عالمی ضمیر اس تضاد پر خاموش رہے گا، یا انسانیت کو اس ممکنہ تباہی سے بچانے کے لیے کوئی عملی قدم بھی اٹھایا جائے گا؟ اسی سوال کے ساتھ اجازت کی طلبگار ہوں۔ اگلے رن ڈاؤن میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔